अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह सफ़ रुकू नंबर 1 करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्बह तस्बीह की है, लिल्लाहि अल्लाह के लिए, माँ उस चीज़ ने जो, फिस समावाती आसमानों में है, वमा और जो, फिल अर्दी ज़मीन में है, वहुवा और वो, अल अज़ीज़ु बहुत ज़बरदस्त है, अल हकीम खूब हिकमत वाला है। या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो जो, आमनु ईमान लाए हो, लिमा क्यों, तक़ूलूना तुम कहते हो, मा वो जो, ला तफ़अलून नहीं तुम करते, कबुरा बड़ी है, मक़तन नाराज़गी, इंदल्लाहि अल्लाह के नज़दीक, अन के, तक़ूलू तुम कहो, मा वो जो, ला तफ़अलून नहीं तुम करते। इन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, युहिब्बु वो मोहब्बत रखता है, अल्लज़ीना उन लोगों से जो, युक़ातिलूना जंग करते हैं, फ़ी सबीलिही उसके रास्ते में, सफ़न सफ़ बनाकर, कअन्नहुम गोया के वो, बुनियानुन दीवारें हैं, मरसूस सीसा पिलाई हुई। व इज़ और जब, क़ाला कहा, मूसा मूसा ने, लिक़ौमिही अपनी कौम से, या कौमी ए मेरी कौम, लिमा क्यों, तुअज़ूननी तुम अज़ियत देते हो मुझे, वक़द हालांकि तहकीक, ताअलमूना तुम जानते हो, अन्नी बेशक मैं, रसूलु रसूल हूँ, अल्लाही अल्लाह का, इलैकुम तुम्हारी तरफ, फलम्मा फिर जब, ज़ागू वो टेढ़े हुए, अज़ागा टेढ़ा कर दिया, अल्लाहु अल्लाह ने, कुलूबहुम उनके दिलों को, वल्लाहु और अल्लाह, ला यहदी नहीं वो हिदायत देता, अलकौमा उन लोगों को, अल्फासिकीन जो फासिक हैं। व इज़ और जब, क़ाला कहा, ईसा ईसा, इब्नु मरियमा इब्ने मरियम ने, या बनी इसराईला ए बनी इसराईल, इन्नी बेशक मैं, रसूलु रसूल हूँ, अल्लाही अल्लाह का, इलैकुम तुम्हारी तरफ, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाला हूँ, लिमा उसकी जो, बैन यदैया मुझसे पहले है, मिनत तौराती तौरात में से, व मुबश्शिरन और खुशखबरी देने वाला हूँ, बिरसूलिन एक रसूल की, यअती जो आएगा, मिन बादी मेरे बाद, इस्मुहु नाम उसका, अहमदु अहमद होगा, फलम्मा फिर जब, जाअहुम वो आया उनके पास, बिलबय्यिनाती सात वाज़ेह दलाइल के, क़ालू उन्होंने कहा, हाज़ा ये, सिहरुन जादू है, मुबीन खुल्लम खुल्ला, वमन और कौन, अज़लमु ज़्यादा जालिम है, मिम्मन उससे जो, इफ्तरा घड़ ले, अलल्लाहि अल्लाह पर, अल-कज़िबा झूठ, वहुवा हालांकि वो, युदआ वो बुलाया जाता हो, इलल इस्लामी तरफ इस्लाम के, वल्लाहु और अल्लाह, ला यहदी नहीं वो हिदायत देता, अलकौमा उन लोगों को, अज़्ज़ालिमीन जो जालिम है, युरीदूना वो चाहते हैं, लियुत्फ़िउ के वो बुझा दें, नूरा नूर, अल्लाही अल्लाह का, बिअफ़वाहिहिम अपने मुंहों से, वल्लाहु और अल्लाह, मुतिम्मु पूरा करने वाला है, नूरिही अपने नूर को, वलौ और अगरचा, करिहा नापसंद करें, अल काफिरून काफिर, हुआ वही है, अल्लज़ी जिसने, अरसला भेजा, रसूलहु अपने रसूल को, बिलहुदा साथ हिदायत के, व दीनी और दीन, अल हक़्क़ी हक़ के, लियुज़हिरहु ताकि वो गालिब कर दे उसे, अलद्दीनी ऊपर दीनों के, कुल्लिही सब के सब, वलौ और अगरचा, करिहा नापसंद करें, अल मुशरिकून मुशरिक। रुकू नंबर 1 मुकम्मल हुआ। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سورۃ الصف، رکوع نمبر 2 کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین، اے لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو، حل کیا، ادلکم میں رہنمائی کروں تمہاری، علی تجارت ایک تجارت پر، تنجیکم جو نجات دے تمہیں، من عذاب علیم دردناک عذاب سے، تؤمنون تم ایمان لاؤ، باللہ اللہ پر، ورسولہ اور اس کے رسول پر، وتجاہدون اور تم جہاد کرو، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، باموالکم ساتھ اپنے مالوں، وانفسکم اور اپنی جانوں کے، ذالکم یہ، خیرن بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، ان اگر، کنتم ہو تم، تعلمون تم علم رکھتے، یغفر وہ بخش دے گا، لکم تمہارے لیے، ذنوبکم تمہارے گناہوں کو، ویدخلکم اور وہ داخل کرے گا تمہیں، جنات باغات میں، تجری بہتی ہیں، من تحتہا جن کے نیچے سے، الانہار نہریں، ومساکین اور گھر، طیبۃ پاکیزہ، فی جنات عدن ہمیشگی کے باغات میں، ذالک یہ ہے، الفوز کامیابی، العظیم بہت بڑی، واخری اور ایک دوسری چیز، تحبونہا تم محبت رکھتے ہو اس سے، نصر مدد، من اللہ اللہ کی طرف سے، وفتح اور فتح، قریب قریبی، وبشری اور خوشخبری دے دیجئے، المؤمنین مومنوں کو، یا ایھا الذین اے لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو، کونو ہو جاؤ، انصارا مددگار، اللہ اللہ کے، کما جیسا کہ، قالا کہا تھا، عیسیٰ عیسیٰ ابن مریم ابن مریم نے، للحواریین حواریوں سے، من کون ہے، انصاری مددگار میرا، اللہ طرف اللہ کے، قالا کہا، الحواریون حواریوں نے، نحن ہم ہیں، انصار مددگار، اللہ اللہ کے، فآمنت تو ایمان لایا، طائفۃ ایک گروہ، من بنی اسرائیل بنی اسرائیل میں سے، وکفرت اور کفر کیا، طائفۃ ایک گروہ نے، فأیدنا تو قوت دی ہم نے، الذین ان کو جو، آمنو ایمان لائے، علی عدوہم اوپر ان کے دشمنوں کے، فاصبحوا تو ہو گئے وہ، ظاہرین غالب۔ رکوع نمبر 2 مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔